सऊदी अरब की तारीख में इक़्तिदार की वो कहानी आज आपके सामने है जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया। मोहम्मद बिन सलमान ने न सिर्फ शाही ख़ानदान के बादशाह शहजादों को रास्ते से हटाया बल्कि अपने वालिद शाह सुलेमान को भी पस मंज़र में धकेल कर रख दिया। इक़्तिदार के उसूल के लिए ऐसे फैसले किए गए जिन्होंने अरब सल्तनत की बुनियादें हिला कर रख दी। शाही महल की बंद दीवारों के पीछे रचाया जाने वाला ये खेल सिर्फ ताकत की रस्साकशी नहीं था बल्कि ख़ानदानी रिश्तों की कुर्बानी की एक दर्दनाक दास्तान भी है। मोहम्मद बिन सलमान ने चंद ही बरसों में वलीअहद से लेकर अमलन बादशाहत तक का सफ़र तय किया। अपने वालिद को मुकम्मल तौर पर सियासी मंजरनामे से गायब कर दिया और हर उस शहजादे को खामोश करवा दे जो उसकी राह में रुकावट बन सकता था। इस्लाहात के नाम पर पेश किए इक़दामात ने नौजवान नस्ल को वक्ती खुशी तो दी मगर दर हकीकत ये सब उसकी गिरफ्त मजबूत करने की हिकमत अमली थी। शाही खानदान के अंदरूनी राज, ताकत की वो साजिशें और हैरान कुन फैसले जिन्होंने सऊदी अरब का सियासी नक्शा बदल कर रख दिया। सब कुछ इस वीडियो में बेनकाब होगा। इस दिल दहला देने वाली हकीकत को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अपनी राय कमेंट्स में जरूर शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, सऊदी अरब वो मुक़द्दस और शानदार सरजमीन है जिसकी शान और शौकत और तेल की बेपनाह दौलत दुनिया भर के लिए हैरत का बाइस है। लेकिन इक़्तिदार की बाजी में ख़ानदानी रिश्ते अक्सर कुर्बान हो जाते हैं। तारीख़ हमें ये सबक देती है कि सल्तनतों में ताकत हासिल करने के लिए बाप और बेटे भी एक दूसरे के मुकाबिल खड़े होते हैं। मुग़लिया दौर की कई मिसालें मौजूद हैं जहाँ इक़्तिदार के लिए खून के रिश्ते टूट गए। आज एक बार फिर दुनिया एक ऐसी ही कहानी देख रही है सऊदी अरब के मौजूदा वलीअहद और हुक्मरान मोहम्मद बिन सलमान की। कहा जाता है कि मोहम्मद बिन सलमान ने न सिर्फ अपने वालिद शाह सुलेमान को कड़ी पाबंदियों में रखा बल्कि अपने कई शाहजादे रिश्तेदारों को भी इक़्तिदार की दौड़ से हटा दिया। इक़्तिदार के सफ़र में ऐसे फैसले किए गए जिन्हें बेरहम कहा जा सकता है। ये सब कुछ उस वक्त मंजर आम पर आया जब 23 जनवरी 2015 को सऊदी फरमारवा शाह अब्दुल्ला फेफड़ों के सरतान के बाइस वफात पा गए। उनके इंतकाल के बाद शाह सुलेमान बिन अब्दुल अजीज़ तख्त पर बैठे। इब्तिदा में उन्होंने अपने भाई मकरन बिन अब्दुल अजीज़ को वलीअहद मुकर्रर किया जो इससे कबल सऊदी खुफिया इदारे के सरबराह रह चुके थे। लेकिन सिर्फ 3 माह बाद एक गैर मुतवक्के फैसला हुआ। शाह सलमान ने मकरन को इस मनसब से हटा दिया और अपनी मर्जी के मुताबिक नए वलीअहद का ऐलान कर दिया। प्यारे दोस्तों, शाह सुलेमान ने इक़्तिदार संभालने के कुछ अरसे बाद अपने 55 साला भतीजे मोहम्मद नाइफ को वलीअहद मुकर्रर कर दिया और इसी दौरान अपने महज 29 साला बेटे मोहम्मद बिन सलमान को नायब वलीअहद और वजीर दिफा के अहम मनसब पर फायज कर दिया। ये वो लम्हा था जब पहली बार मोहम्मद बिन सलमान सऊदी सियासत के मंजरनामे पर नुमाया हुए। तकरीबन 9 साल पहले जब ये वाक़यात पेश आ रहे थे उस वक्त उनका नाम सऊदी अवाम और आलमी सतह पर ज़्यादा मारूफ नहीं था और उनके बारे में भी मालूमात महदूद थीं। सियासत में इतनी तेज़ी से मनासिब की तब्दीली और ख़ानदानी तरजीहात पर मबनी फ़ैसले अवामी राय के लिए एक बड़ा सवाल थे क्योंकि ये ज़ाहिर करता था कि इक़्तिदार के मामलात ज़्यादातर ख़ानदान के अंदरूनी फ़ैसलों के तहत तय पाते हैं न कि अवामी मफाद या तजर्बे की बुनियाद पर। इसके बरक्स मोहम्मद बिन नाइफ को अमरीकी हुक्काम उनकी पेशा वाराना महारत की वजह से सराहते थे। वो FBI के खुसूसी कोर्स और स्कॉटलैंड यार्ड की इंसदाद दहशतगर्दी प्रोग्राम से तरबियत याफ्ता थे जिससे उनकी काबिलियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। अगस्त 2009 में उन पर एक खुदकुश हमला भी किया गया था जिसका इल्ज़ाम अल-कायदा पर आयद किया गया। दूसरी जानिब जैसे ही मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर दिफा का ओहदा संभाला उन्होंने उसे इक़्तिदार की तरफ बढ़ने के एक मौसर ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल किया। रफ्ता रफ्ता उन्होंने अपने वालिद शाह सलमान को न सिर्फ शाही ख़ानदान बल्कि पुराने करीबी दोस्तों से भी दूर कर दिया। यहाँ तक कहा जाता है कि शाह सलमान को अपनी अहलिया यानी मोहम्मद बिन सलमान की वालदा से मुलाकात की इजाज़त भी नहीं दी जाती थी। शाह सलमान जब भी उनके बारे में पूछते तो उन्हें बताया जाता कि वो इलाज के लिए बैरून मुल्क गई हैं। मोहम्मद बिन सलमान की वालदा फाहिदा एक बद्दू कबीले से ताल्लुक़ रखने वाली खातून है और यही ताल्लुक़ शाही ख़ानदान में एक मुनफरिद पहचान रखता है। प्यारे दोस्तों, मोहम्मद बिन सलमान की वालिदा जो शाह सलमान की 4 बीवियों में से सबसे ज़्यादा पसंदीदा समझी जाती हैं, इक़्तिदार की इस कशमकश का बराह रास्त निशाना बनी। बताया जाता है कि मोहम्मद बिन सलमान ने अमली तौर पर अपनी वालिदा और 2 बहनों को नज़रबंद कर दिया और अपने वालिद को उसकी खबर तक न होने दी। वज़ीर दिफा का ओहदा संभालने के बाद उन्होंने अपने असर और रसूख में तेज़ी से इजाफा किया। कहा जाता है कि सऊदी अरब में कम से कम 10,000 शहजादे हैं जिनमें से तकरीबन 100 शहजादे सियासी सरगर्मियों में नुमाया हैं। हुकूमत इन सब को माहाना अलाउंस देती है जो कि कम से कम $800 से लेकर कई लाख डॉलर तक पहुंच सकता है। मोहम्मद बिन सलमान के वलीअहद बनते ही उन अलाउंसेस में नुमाया कमी कर दी गई। बज़ाहिर इक़दाम
بدعنوانی کے خلاف تھا، لیکن ناقدین کے مطابق ان کا اصل مقصد شاہی خاندان کے بااثر افراد پر دباؤ ڈال کر اقتدار پر اپنی گرفت مضبوط کرنا تھا۔ 26 مارچ کو محمد بن سلمان کی نگرانی میں سعودی فضائیہ نے یمن پر حملہ کیا تاکہ حوثی باغیوں سے دارالحکومت کا کنٹرول واپس لیا جائے۔ ابتدائی طور پر سعودی عوام نے اس کارروائی کا خیر مقدم کیا اور اسے ایران کے توسیع پسندانہ عزائم کے خلاف جرأت مندانہ قدم قرار دیا، لیکن چند ہی دنوں بعد یہ جنگ سعودی عرب اور شاہ سلمان کے لیے ایک بڑا سیاسی اور عسکری مسئلہ بن گئی۔ بین الاقوامی سطح پر اسے محمد بن سلمان کی خارجہ پالیسی میں ایک سنگین غلطی سمجھا جانے لگا۔ اسی دوران شاہ سلمان نے فیصلہ کیا کہ اپنے بیٹے محمد بن سلمان کو ولی عہد مقرر کیا جائے اور محمد بن نائف کو اس منصب سے ہٹایا جائے۔ 20 جون 2015 کی رات جب رمضان کے آخری ایام میں شاہی خاندان کی کئی افراد مکہ مکرمہ میں جمع تھے، سیاسی اور سلامتی امور کی کونسل کا اجلاس طلب کیا گیا۔ اس اجلاس کی صدارت محمد بن نائف کر رہے تھے، لیکن ملاقات شروع ہونے سے کچھ ہی لمحے قبل حالات نے غیر متوقع رخ اختیار کیا اور اقتدار کا توازن ہمیشہ کے لیے بدل گیا۔ دوستو، شہزادہ محمد بن نائف کو پیغام ملا کہ وہ شاہ سلمان ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ وہ اپنے 2 محافظوں کے ہمراہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے صفا محل پہنچے۔ جیسے ہی وہ شاہ سے ملنے کے لیے لفٹ میں سوار ہوئے، پہلی منزل پر دروازہ کھلا اور شاہی محافظ آگے بڑھائے۔ محمد بن نائف کے محافظوں کے ہتھیار اور موبائل فون فوراً لے لیے گئے۔ شہزادے کو ایک قریبی کمرے میں لے جایا گیا اور باہر جانے کی اجازت نہ دی گئی۔ اسی کمرے میں ان پر دباؤ ڈالا گیا کہ وہ ولی عہد کے عہدے سے استعفیٰ دے دیں، مگر ابتدا میں انہوں نے انکار کر دیا۔ اسی رات جب شہزادہ نظر بند تھے، شاہی عدالت کے اعلیٰ عہدیداروں نے شاہی کونسل کے ارکان کو بلایا تاکہ فیصلہ کیا جا سکے کہ محمد بن سلمان کو ولی عہد بنانے کے حق میں کون ہے۔ 34 میں سے 31 ارکان نے محمد بن سلمان کی حمایت کی۔ ان کی فون کالز ریکارڈ کی گئیں اور یہ ریکارڈنگ محمد بن نائف کو سنائی گئیں تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ ان کے اپنے رشتہ دار شاہی فیصلے کے ساتھ ہیں۔ ماہرین کے مطابق شہزادہ محمد بن نائف ذیابیطس کے مریض تھے، مگر اس رات انہیں دوائیں فراہم نہیں کی گئیں۔ شدید تھکن اور کمزوری کے باعث وہ صبح تک استعفے پر دستخط کرنے پر آمادہ ہو گئے۔ بعد میں انہیں ایک اور کمرے میں لایا گیا جہاں شاہ سلمان سیکیورٹی اہلکاروں اور کیمروں کے ساتھ موجود تھے۔ بادشاہ نے ان کا پرجوش استقبال کیا اور ان کا ہاتھ چوم کر خیر مقدمی انداز اپنایا، جبکہ شہزادہ محمد بن نائف نے نہایت مدھم آواز میں اپنی وفاداری کا اظہار کیا۔ یہ ملاقات بعد میں سعودی سرکاری ٹی وی اور سوشل میڈیا پر بار بار دکھائی گئی، لیکن جب محمد بن نائف کمرے سے نکلے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ان کے محافظ غائب تھے۔ جدہ میں اپنے محل واپس پہنچنے کے بعد انہیں عملی طور پر نظر بند کر دیا گیا۔ اس ڈرامائی واقعے کے تقریباً 1 ماہ بعد ایک نامعلوم سعودی ذریعے نے مزید تہلکہ خیز انکشافات کیے، جنہوں نے پوری دنیا میں شاہی خاندان کی اقتدار کی اس خفیہ کشمکش کو ایک نئے انداز سے آشکار کر دیا۔ شاہی محل کے ایک اہلکار نے ایک خبر رساں ادارے کو بتایا کہ محمد بن نائف کو عہدے سے ہٹانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ مبینہ طور پر مورفین اور دیگر نشاور ادویات کے عادی ہو گئے تھے۔ اسی سال کے آخر میں ان کے بینک اکاؤنٹس بھی منجمد کر دیے گئے۔ محمد بن نائف نے اپنے علاج یا صحت کے معاملات پر کبھی عوامی سطح پر گفتگو نہیں کی۔ آج صورتحال یہ ہے کہ 31 اگست 1985 کو پیدا ہونے والے محمد بن سلمان کے پوسٹرز پورے سعودی عرب میں نمایاں ہیں۔ شاہی خاندان کے دیگر شہزادوں کے برعکس انہوں نے بیرون ملک تعلیم حاصل نہیں کی اور نہ ہی سعودی فوج یا فضائیہ میں خدمات انجام دیں۔ ان کی ابتدائی تعلیم ریاض کے شاہی اور ثانوی اسکولوں میں ہوئی۔ ان کے ایک انگریزی استاد راشد سکائی کا کہنا ہے کہ بچپن میں محمد بن سلمان نہایت شوخ مزاج تھے اور پڑھائی کے بجائے شاہی محافظوں کی وائرلیس پر گفتگو میں زیادہ دلچسپی لیتے تھے۔ 2007 میں تعلیم مکمل کرنے کے بعد محمد بن سلمان نے سارہ سے شادی کی، جن سے اب ان کے 4 بچے ہیں۔ جب شاہ سلمان نے سعودی عرب کا تخت سنبھالا تو ان کی عمر 79 برس تھی اور یہ خبریں گردش میں تھی کہ وہ الزائمر کے مرض میں مبتلا ہیں۔ اسی مختصر عرصے میں محمد بن سلمان نے اقتدار پر اپنی گرفت مضبوط کر لی اور نوجوان نسل اور خصوصاً خواتین کو اپنے حق میں کرنے کے لیے مختلف اقدامات کیے۔ 2018 میں انہوں نے خواتین کے لیے لباس کے ضابطے میں نرمی کا اعلان کیا اور کہا کہ عوامی مقامات پر عبایا پہننا لازمی نہیں۔ اسی سال خواتین کو ڈرائیونگ کی اجازت بھی دی گئی تاکہ وہ ملازمت یا خریداری کے لیے خود سفر کر سکیں۔ یہ اصلاحات بظاہر عوام کے لیے خوش آئند تھی، مگر ناقدین کے مطابق ان کا اصل مقصد اپنی سیاسی مقبولیت بڑھانا اور اقتدار کو مزید مستحکم کرنا تھا، نہ کہ حقیقی سماجی تبدیلی۔ محمد بن سلمان کی کہانی یہ سبق دیتی ہے کہ طاقت حاصل کرنا شاید آسان ہو، مگر اسے ذمہ داری کے ساتھ استعمال کرنا سب سے بڑا امتحان ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید حقائق جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔